नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैरि बिका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग जो है थोड़ा सा गौर व फिक्र करेंगे हमारी ज़िंदगी पर, है ना, कि हम कितना, जब हम निकले यहाँ से तो हमने दुआ पढ़नी है ना, निकलने की। फिर हम सवारी पे बैठेंगे तो हम सवारी की दुआ पढ़ेंगे। जब हम घर में दाखिल होंगे तो घर में दाखिल होने की दुआ पढ़ेंगे, है ना। इस तरह से जो है हम, अगर हमें नहीं आता है तो मसनून दुआओं से दुआएं सीखेंगे, या मैंने जो सुन्नत तरीके की डाली हूँ तो किस तरह से सुन्नत तरीका है तो उस तरह से सीखेंगे, और सिर्फ फौरी तौर पे देख करके आगे नहीं बढ़ेंगे। मैं दोबारा से फिर बोल रही हूँ वही बात कि सुन करके वो आगे बढ़ गए, ऐसा नहीं। बार बार उसको सुनो ताकि तुम्हें मेमोराइज हो जाए। क्या सुनने से बात दिल में उतरती है ना। और देखो, यूं दीन दाखिल होगा ज़िंदगी में, लेकिन अगर दीनदार बनना है तो दीनदारों की सोबत में उठो बैठो। जब तक कि तुम दीनदारों की सोबत में जाके उठोगे बैठोगे नहीं, दीन तुम में दाखिल नहीं हो सकता। तुम्हें जाकर के दीनदारों के बीच में बैठ कर के दीन हासिल करना है इंशाल्लाह। और ऐसी मजलिसों को जन्नत के बाग से तशबीह दी गई है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सहाबा किराम रदियल्लाहु ताला अजमईन से कि जब तुम जन्नत के बागों में जाओ तो खूब चरो। तो पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, जन्नत के बाग में जाओ तो खूब चरो से क्या मुराद है? तो कहा, जब तुम दीनी हलकों में बैठो, दीनी मजलिसों में बैठो तो खूब इल्म हासिल करके उठो, है ना, कि ये जन्नत के बाग है। इसमें जब तुम जब जाओ तो दीनी इल्म खूब हासिल करो। अगर दीनदार होना चाहते हो तो दीनी मजलिसों में जाकर के इल्म हासिल करो, तभी तुम दीनदार हो सकते हो, है ना, वरना के नहीं। दीन दाखिल होगा तुम्हारे में, लेकिन दीनदार अगर बनाए तो दीनदारों की सोबत में जाकर के बाहर निकल के उनके साथ, दीनदारों के साथ उठना बैठना पड़ेगा, तो तुम दीनदार होगे इंशाल्लाह। दीनदारों की सोबत इख्तियार करो, है ना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाए कि दोस्ती जो है वो दोस्ती किससे करो? सोच समझ के करो, है ना। दोस्त अच्छे रखो, नेक लोगों में उठो बैठो, जो तुम्हें अल्लाह की याद दिला दे। आखिरत में तुम्हें जब मौत की घड़ी आएंगी तो तुम्हारे सामने वही लोग आएंगे जिनके साथ तुम जिंदगी में रहते थे, है ना। नेक लोगों की सोबत इख्तियार करो। अच्छा, हमारे जो भी काम हो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक हो और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका हो, है ना। ये नहीं कि हम, एक मोमिन में और एक गैर में क्या फ़र्क है? मोमिन और गैर में फ़र्क है ना। क्या फ़र्क है कि मोमिन जो है वो, मोमिन और गैर में क्या फ़र्क है कि मोमिन जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर जीता है ना, कि उसकी सुबह से शाम तक की ज़िंदगी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पे हो, कि आप अलैहिस्सलाम के तरह, जैसे आप अलैहिस्सलाम का तरीका है वो ज़िंदगी में हो, वरना उसके बरक्स जो तरीका है वो कबूल नहीं होगा। मोमिन में मौत की प्लेटफॉर्म पे खड़ा है और मौत की गाड़ी आई, सवार हुआ और गया, है ना। तो उतनी मेहनत करो जितना दुनिया में रहना है। हम दिन भर शौहर की जिम्मेदारी, बच्चों का, ये वो, पूरा घर संसार का हम सोचते, लेकिन क्या हमने एक दिन भी ये सोचा कि आज मेरा दीनी टाइम टेबल क्या होगा? आज मैं कितना तस्बीहात पढ़ूंगी? आज मैं कितने पारे पढ़ूंगी? सोचे हमने सोचे? ये हमें सोचना है। अब देखो, सहाबा 6 महीने पहले जो है ना, तो रमज़ानुल मुबारक के लिए दुआएं करते कि अल्लाह हमें रमज़ान नसीब हो, अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी रजबा व शाबाना व बल्लिगना फ़ी रमदान। या अल्लाह हमारे रजब और शाबान में बरकत अता फरमाइए और हमें रमज़ान में पहुँचाइए। कितनी फिक्र करते। उसके बाद 6 महीने तक के दुआ, रमज़ान के रोज़े कबूल होने की दुआएं करते। आज हमारा मामला क्या? हम रमज़ान की तैयारी कर रहे। हमारे यहाँ रमज़ान की तैयारी किसे कहते? भजिए, समोसे, पकोड़े की तैयारी हो जाती है कि ये भरे, वो सामान भरे कि नहीं, ये भरे कि नहीं। ये 1 महीना की नेकियों की सेल लगी हुई रहती है मेरी बहनों, बच्चियों, नेकियों की सेल लगी रहती है कि तुम्हारे लिए सेल है। कि सेल में कैसा, एकदम हमको अफरा तफरी में जैसा जितना चाहिए उतना हम अर्न ये कर सकते ना, जैसे हम, वैसा ये नेकियों की सेल है। इसमें इस महीने में नेकियों की सेल है ना। इतना ज़्यादा जो है, जैसी चांद दिखाई देता है उसके बाद से जो है नेकियां तुम जितनी चाहो कमाओ। बाद में पहले के लोग तो रोते थे जब रमज़ान मुबारक जाता था तो अलविदा रमज़ान पढ़ते थे, है ना। हमको अभी से ये दुआ पढ़नी है, अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी रजबा व शाबाना व बल्लिगना रमदान।
ہے نا. اور دوسرا کہ رمضان کی تیاری کرنی ہے کہ ہمارے کیا ہے, جو بھی رمضان کے کپڑے وپڑے عید کے لا کر کے رکھ دو, بچوں کے خود کے پہلے. رمضان میں بڑے بڑے روزوں میں جا کے بازاروں میں نہیں پھرنا ہے نا. جو بھی بنانا ہے اچھا اچھا بنا کے کھانا ہے, بناؤ اور کھا لو. یہ ایک مہینہ گھر میں سے بھی معذرت چاہنا کہ یہ ایک مہینہ ہمارے لیے ہے, ہم عبادت کریں گے. معمولی سا کھانا بناؤ سیدھا سادہ, جو کھا کر کے تمہارا دل عبادت میں لگے. دیکھو خوب پیٹ بھر کے کھاؤ گے نا تو اتنی اچھی نیند آئیں گی کہ رمضان سوتے سوتے میں نکل جائے گا. اس لیے اتنا اچھا پیٹ بھر کے کھانا یوں بھی منع ہے نا. کہ بتائے تھے نا جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مدینہ منورہ میں اور یہاں تو کہ تم کو اگر فٹ رہنا ہے جیسے تو 3 حصہ یہ رکھو, ایک پانی کے لیے, ایک سانس کے لیے اور ایک کھانا. اس طرح سے کھانا ہے تم کو تو تم فٹ رہو گے اور فائن رہو گے. اور ایسا کم سے کم ایک رمضان از ناٹ دا منتھ آف فیسٹ, اٹس دا منتھ آف فاسٹ. تو اس میں سیدھا سادہ کھانا کھائے, اپنی نمازوں کی فکر کرے. دیکھو کچھ لوگ روزے رکھتے ہیں لیکن نماز نہیں پڑھتے, تو اگر روزہ فرض ہے تو نماز بھی فرض ہے نا ہم پر. ایسا تو نہیں کہ روزے فرض ہے نماز فرض نہیں ہے. اور روزے کیوں فرض کیے گئے؟ کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. دیکھو تمہیں پر روزے نہیں کو فرض کر دیے گئے, کہہ رہے ہم پہ روزے فرض کر دیے گئے کیا ایسا؟ تو تم سے پہلے بھی لوگ جو تھے ان پہ بھی روزے فرض کیے گئے تھے, ہے نا, تاکہ تم میں تقوی اختیار ہو. ہم کیسا اللہ فرماتے ہاں سحری کا وقت ہو گیا کھا لو, رک جاؤ, سحری کا وقت مکمل ہو گیا, پھر افطار کا وقت ہو گیا کھا لو, ہے نا, اس میں تاخیر نہ کرو. تو تاخیر نہ کرو اس لیے کہا گیا ہے کہ ایک دم ایسے نہیں کہ بس آزان ہوئی کہ منہ میں ڈال لیے کھانا, ایسا نہیں. پرانے لوگ جب دکان پہ جاتے تھے نا, لوگ کیا کرتے تھے, آنے کے بعد روزہ کھولتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت کے. تو بتایا کہ اتنا تاخیر بھی نہ کرو, ہے نا, اور ایسا کہ وقت پہ کھولو روزہ. اور جو ہے سحری نہیں کھاتے لوگ, تو سحری نہیں کون کھاتا تھا؟ یہودی سحری نہیں کھاتے. سحری میں برکت ہے تو سحری ضرور کھانی ہے. 1 مہینہ تو ہے, کھا کے رات کو سو گئے ایسا نہیں, پورے احترام سے. رمضان مہمان ہے اللہ کا جو ہمارے پاس آتا ہے نا, اسے رسوا نہیں کرنا ہم کو, مہمان کو اس کو خوب اچھی طرح سے اس کا حق ادا کرنا ہے ہمارے لیے. وہ بھی اگر ہم رمضان مبارک کے پورے احترام سے روزے رکھیں گے تو ہمارے لیے بخشش کا سبب ہو سکتا ہے انشاءاللہ. 2 بھائی تھے بتائے نا, ایک جہاد فی سبیل اللہ میں وہ جو شہید ہوا, اور ایک بھائی جو وہ بیماری میں اس کا انتقال ہوا. تو پوچھا کہ کون پہلے جنت میں گیا, تو وہ کہا کہ جو بیماری سے انتقال ہوا وہ. تو کہا یہ کیسے؟ تو کہا جو دوسرا تھا نا اس کو, جو بیمار تھا شہید ہوا وہ, لیکن دوسرا جو بیمار تھا نا اسے 1 رمضان زیادہ مل گیا, تو اس لیے وہ پہلے جنت میں. تو رمضان کی کتنی اہمیت ہے نا. تو اس کو یوں ہی ضائع نہ کرے. جو کھانا من ہے تمہارا, کھانا ہے پینا ہے سب ابھی کھا لے پی لے, اور رمضان جو ہے پورے احترام سے روزے رکھے, اور جو ہے بیکار کی گفتگو کرتے نہ بیٹھے لوگوں سے, بالکل ایک دم سیریسلی اپنا قرآن خوب پڑھے. اچھا, رمضان کے 2 شان ہیں. ایک یہ کہ دن کا روزہ اور رات کی تراویح کتنی 20 رکعت 2 کر کے, ہر 4 رکعت کے بعد ہم کو وہ پڑھنا ہے تراویح کی دعا, پھر اس کے بعد 2 کر کے 4. تو اس طرح سے عشاء پڑھ کے فوراً جو ہے وہ تراویح کی نماز پڑھ کے پھر وتر واجب پڑھ لو. تو اس کو بہت ثواب ہے. تراویح کے جو ہے نا ایک سجدوں پر 1,500 نیکیاں ایک سجدوں پر. تو ہمیں کتنے لاکھ نیکیاں ملیں گی, ایک سجدے پر 1,500 نیکی. اور کتنا اس کا ثواب ہے کہ خاص ایک کلپ بنا کے اور ڈالنا پڑے گا کہ اس میں اتنا ثواب ہے تراویح کا 20 رکعت. لیکن یہ ایک رمضان میں ہی پڑھنا ہے بس, ہے نا. اور روزہ رکھنا ہے تو روزہ بھی پورے احترام سے رکھے. 1 منٹ بھی اگر جیسا روزے کا وقت مکمل ہو گیا اور کھا لیے تو تمہارا روزہ نہیں ہوا. 1 منٹ بھی اگر تم نے روزے کا وقت ہو گیا اور تم نے کھا لیے کہ نہیں میں نے 1 منٹ بعد جو ہے کھا لی, تو اس کے بعد تمہارا روزہ قبول نہیں ہوا. تو پورے احترام سے وقت دیکھنے کا کہ بھائی وقت کتنا ہوا ہے. سحری کے وقت بھی کہ کتنے بجے کا روزہ ہے, تو 5 سے 10 منٹ 15 منٹ پہلے ہی روزہ بند کر دو کہ بھائی ٹھیک ہے اب میں نے کھانا پینا روک دی, ہے نا. اور جیسے اذان کا وقت ہوا تو اس سے 5 سے 10 منٹ ٹھہر کے روزہ کھولو, کیونکہ کوئی گھڑی فاسٹ چلتی ہے کوئی گھڑی سلو چلتی ہے. تو سیفٹی ریزنز کے حساب سے اپنے روزوں کو خوب اچھی طرح بچاؤ. وما علینا الا البلاغ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.